औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बदर के कैदी में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास भी कैदी बने थे और उनके पास कपड़े नहीं थे, उनकी जसामत के कपड़े आम भी नहीं थे। तो इस मौके पर अब्दुल्ला बिन उबी ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को अपना कुर्ता दिया था और इस एहसान को याद रखते हुए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन उबी को अपना कुर्ता दिया था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम कैदी अपने साथियों में तकसीम कर दिए थे इस हदायत के साथ कि इनकी खुराक का और आराम का ख्याल रखा जाए। बदर के कैदियों को मस्जिद नबी में रखा गया इस ख्याल से कि कैदी भाग न जाएं। उन्हें रस्सियों से जकड़ा गया और कुछ को लोहे की बेड़ियां भी पहनाई गईं। वहां पर पहरेदार भी मौजूद थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास जंग में जख्मी हुए थे और अब्बास की उम्र उस वक्त 58 साल थी। वो जख्मों की वजह से करहा रहे थे और उनकी आवाज़ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज्र मुबारक तक जा रही थी, जिसको सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो रहे थे और सो नहीं पा रहे थे। जब पहरेदार को इस बात का एहसास हुआ तो उसने अब्बास की रस्सियां ढीली कर दी। इसके बाद अब्बास जल्द ही सो गए। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचा की कराहने की आवाज़ ना आई तो उन्होंने पहरेदार से पूछा, जिसने बताया कि वो सो गए हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या तो सब कैदियों की रस्सियां ढीली कर दो या चचा अब्बास की रस्सियां दोबारा सख्ती से बांध दो। जंगी कैदियों के लिए ये फैसला किया गया था कि जो कैदी पढ़े लिखे थे उनका फिदिया आज़ाद होने का ये था कि वो हर एक पढ़ा लिखा कैदी कम से कम 10 मुसलमानों को पढ़ना लिखना सिखाएगा। जब वो 10 मुसलमान पढ़ना लिखना सीख जाएंगे तो कैदी आज़ाद कर दिया जाएगा। इसी तरह बाज़ लोगों पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसान भी किया। जैसे उनमें एक शायर मौजूद था, उसने कहा कि मेरी सिर्फ बेटियां हैं, मैं गरीब कुंबे से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं फिदिया नहीं दे सकता। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ये वादा लिया कि वो आइंदा जंग में हिस्सा नहीं लेगा मुसलमानों के ख़िलाफ़ और उसको आज़ाद कर दिया। जिस पर उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक नज़म भी कही थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कोई मेरी तरफ से ये बात पहुँचा दे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, तारीफ़ के काबिल हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़मत और इज़्ज़त में हम सबसे बढ़कर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन बदबख्त और जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह कर लें वो खुशकिस्मत है। मेरे सामने बदर के मकतूलों का जिक्र होगा तो मेरे ख्यालात गुम हो जाएंगे। उस वक्त 3 लोगों को बग़ैर फिदिये के रिहाई दी गई थी इस वादे के साथ कि वो मुसलमानों के खिलाफ जंग नहीं करेंगे। इसी तरह एक और कैदी था अबू दा बिन ज़बीर। उसको देखकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका बेटा बहुत समझदार और मालदार है, वो अपनी बाप की रिहाई के लिए जल्द आएगा। और हुआ भी ऐसा ही था। जब कुफार मक्का ने एक मजलिस बुलाई और उसमें फैसला किया कि हम में से कोई भी कैदियों की रिहाई के लिए जल्दी नहीं करेगा, क्योंकि मुसलमान ज़्यादातर हमारे कैदियों को नहीं रख सकेंगे और तंग आकर खुद ही हमारे कैदियों को छोड़ देंगे। अगर हमने इनको फिदिया दिया तो मुसलमान बहुत ताकतवर हो जाएंगे। तो जिस वक्त ये महफिल ख़त्म हुई उस वक्त अबू वदा बिन ज़बीर का बेटा भी उसी महफिल में मौजूद था। उसने उनकी हाँ में हाँ मिलाई, लेकिन वहाँ से निकलते साथ ही जिस तरह रसूल पाक ने फरमाया था कि वो जल्द आएगा अपने बाप को छुड़ाने के लिए, उस महफिल से निकलते ही वो मदीना मुनव्वरा रवाना हुआ और 4000 दिरहम का फिदिया अदा करके अपने वालिद को रिहा करवा लिया। कुरैश मक्का का ये सबसे पहला कैदी था जो रिहा हुआ था। इसी तरह मालिक बिन खसम ने सुहेल बिन अमरू को गिरफ्तार किया था। सुहेल बिन अमरू को जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया तो एक सहाबी ने कहा कि इसके दांत तोड़ दिए जाएं, क्योंकि ये इस्लाम के खिलाफ लोगों को अपनी तकरीरों में उकसाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने से मना कर दिया। सुहेल बिन अमरू को छुड़वाने के लिए मक्का से मकरस बिन हफ्स आया था। उसने कहा कि सुहेल की जगह मेरे पाँव में बेड़ियां डालकर मुझे कैद कर दो, इसे मक्का जाने दो ताकि ये अपना फिदिया भेज देगा। और इसी तरह किया गया। सुहेल बिन अमरू मक्का गया और वहां से फिर अपना फिदिया लेकर वापस आया और फिर मकरस को छुड़ा लिया। इसी तरह वलीद बिन मगीरा जो कि कुरैशी अमीर सरदार के बेटे थे, वो भी बदर के कैदियों में शामिल थे। वो कहते हैं कि मुझे जिस अंसारी के पास रखा गया, मैं जिसके पास कैद था, उसका अखलाक इतना अच्छा था कि सवारी के जानवर कम होने की वजह से वो खुद पैदल चलता था और मुझे सवारी की सहूलत देता था। जब वलीद बिन मगीरा फिदिया देकर आज़ाद हो गया तो आज़ादी मिलते साथ ही उसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर कहा कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। सब लोग हैरान हो गए कि वलीद ने
اس وقت ایمان لانے کا اعلان کیوں نہیں کیا جب وہ قیدی تھا؟ اس طرح اسے فدیہ دیے بغیر ہی آزادی مل جاتی۔ تو ولید نے کہا کہ میں ایسا اس لیے نہیں چاہتا تھا کہ لوگ کہیں یہ نہ سمجھیں کہ میں نے قید کے ڈر سے یا آزادی حاصل کرنے کی غرض سے ایمان لانے کا اعلان کیا ہے۔ اب میں آزاد ہوں، اس لیے اپنی مرضی سے ایمان لایا ہوں۔ اس کے بعد وہ مدینہ منورہ میں رہنے لگا۔ اسی طرح مصعب بن عمیر کا بھائی ابو عزیز مکہ کی فوج میں شامل تھا، وہ بھی قیدی بنا، وہ ایک انصاری کی قید میں تھا۔ ابو عزیز کہتا ہے کہ جنگ کے دوران قید کرنے کے لیے انصاری مجھے جب رسیوں سے باندھ رہا تھا تو میرا بھائی مصعب میرے قریب سے گزرا اور اسے مجھے دیکھ کر اس انصاری سے کہا کہ اسے اچھی طرح سے باندھو، اس کی والدہ بہت دولت مند ہے، خوب فدیہ دے گی۔ ابو عزیز نے یہ بھی کہا کہ صبح شام کھانے کے وقت انصاری خاندان مجھے روٹی دیتا تھا، جبکہ ان کے پاس خوراک بہت کم ہوتی تھی۔ وہ خود کھجور پر گزارا کرتے لیکن میرے کھانے میں کمی نہیں آنے دیتے تھے۔ مجھے بڑی شرم محسوس ہوتی تھی، میں اکثر روٹی لینے سے انکار کرتا لیکن وہ ضد کر کے مجھے کھانا کھلاتے تھے۔ فدیہ ادا کرنے کے بعد ابو عزیز کو رہائی مل گئی اور وہ کچھ عرصے بعد ایمان لے آیا۔ اسی طرح قریش مکہ کا ایک قیدی نوفل اسلحہ کا کاروبار کرتا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نوفل سے کہا کہ جدہ میں تمہارے جو نیزے رکھے ہیں وہ تم فدیہ کے طور پر دے دو، ہم تمہیں آزاد کر دیں گے۔ تو نوفل یہ سن کر حیران ہو گیا اور اس نے کہا کہ اس بات کا علم میرے سوا کسی کو نہیں کہ جدہ میں میرے پاس ہتھیار موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہے تو میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اس کے بعد نوفل نے جدہ میں رکھے گئے 1000 نیزے بطور ہدیہ مسلمانوں کو دیے۔ اس جنگ کے بعد مسلمانوں کے پاس اسلحے کی کمی نہیں رہی تھی۔ ادھر ابو سفیان نے یہ اعلان تو کر دیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے عمرو کو رہا نہیں کروائے گا فدیہ دے کے، چاہے جو مرضی ہو جائے، لیکن اس نے پھر ایک سازش چلی۔ مدینہ منورہ سے سعد بن نعمان انصاری اپنی بیوی کے ساتھ عمرہ ادا کرنے کے لیے مکہ روانہ ہوئے۔ مکہ سے کچھ پہلے نکی نامی بستی میں رکے تو ان کو یہ ڈر لگا کہ مکہ جانے پر انہیں قید نہ کر لیا جائے۔ لوگوں نے ساتھ سے کہا کہ مکہ کے لوگ عمرہ اور حج کرنے والوں سے زیادتی نہیں کرتے، آپ سکون سے مکہ جائیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ابو سفیان نے سعد اور ان کی بیوی کو قیدی بنا لیا اور شرط یہ رکھی کہ ابو سفیان کے بیٹے عمرو کو جب رہا کیا جائے گا تب سعد اور ان کی بیوی کو رہا کیا جائے گا۔ سعد کے قبیلے والوں کو جب اس بات کا علم ہوا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس بات کی درخواست کی کہ عمرو کو چھوڑ دیا جائے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات مان لی اور اس طرح ابو سفیان کا بیٹا عمرو بغیر فدیہ کے رہا ہو گیا اور اسی طرح سعد بن نعمان اور ان کی بیوی بھی رہا ہو گئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس کے لیے کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ہم ان کو بغیر فدیہ کے چھوڑ دیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم چچا عباس کو 1 درہم بھی معاف نہیں کریں گے۔ عباس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، بھتیجے تمہیں تو معلوم ہے میرے مالی حالات آج کل اچھے نہیں ہیں، میرے پاس اسباب نہیں کہ میں فدیہ دے سکوں، مجھے فدیہ کے بغیر رہائی دے دو۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا وہ مال جو آپ جنگ کے لیے آنے سے پہلے زمین میں دبا کر آئے تھے اور کچھ مال چچی ام الفضل کو دے کر آئے تھے اور کہا تھا کہ اگر میں جنگ میں مارا جاؤں تو یہ مال میری اولاد کو دے دینا، وہ کس کا مال ہے؟ عباس حیرت میں ڈوب گئے کہ جو بات انہوں نے اپنی بیوی کو مکہ میں کہی تھی وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ میں بیٹھے ہوئے کیسے معلوم ہو گئی، جبکہ انہوں نے تو اس بات کا ذکر اپنی بیوی کے علاوہ کسی سے نہیں کیا تھا۔ بہرحال عباس نے نہ صرف اپنے لیے فدیہ دیا بلکہ اپنے بھتیجوں کے لیے بھی فدیہ دیا۔ مکہ پہنچ کر عباس نے ابو رافع نامی غلام کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدیہ کر دیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کی طرف سے ہدیہ قبول کیا اور غلام ابو رافع کو آزاد کر دیا، اور آزادی ملنے کے بعد ابو رافع مدینہ میں ہی رہنے لگے۔ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بدر کے شہیدوں کا کیا مقام ہے؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ افضل ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا بدر میں شریک ہونے والے فرشتوں کا مقام بھی اسی طرح دوسرے فرشتوں سے افضل ہے۔ انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔